The World Bank has worked closely with the government of Pakistan, both at the federal and provincial levels. For the immediate relief, $357 million were repurposed from the existing portfolio, supporting cash transfers, the procurement of tents and emergency needs, as well as small urgent rehabilitation works. The UK has committed £26.5 million to reach up to 1.4 million people with life-saving assistance. We have already provided nearly $200 million. Japan donated 700 tents and 330 rolls of tarp as part of emergency relief package. 630 metric tons of critical relief supplies to the hardest hit areas. जनीवा में सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए कॉन्फ्रेंस, पाकिस्तान की पुकार पर आलमी बरादरी मदद को आ गई। इस्लामी तरक्याती बैंक का $4.2 अरब और वर्ल्ड बैंक ने $2 अरब इमदाद का ऐलान कर दिया। यूरोपीय यूनियन €50 करोड़ और हमसाया मुल्क चीन $20 करोड़ देगा। फ्रांसीसी सदर ने $1 करोड़ इमदाद का ऐलान किया। तुर्की, स्विट्जरलैंड, नॉर्वे और रूस समेत कई ममालिक पाकिस्तान की इमदाद के लिए तैयार। We are at a turning point of history. The total destruction and economic losses from the floods to exceed $30 billion, which is 8% of Pakistan's GDP, pushing 9 million people into abject poverty. इमदाद की एक एक पाई का हिसाब देंगे, शफाफियत का ख्याल रखा जाएगा, वजीर आजम शहबाज शरीफ की गुफ्तगु। खिताब में कहा मुतासरीन को दोबारा बहाल करके अच्छा मुस्तकबिल देना है, फ्रेमवर्क तैयार कर लिया। बहाली के लिए $16.3 बिलियन की जरूरत है। मुश्किल वक्त में मदद करने वालों को नहीं भूलेंगे। दौरा पाकिस्तान के दौरान मुश्किल तरीन हालात में आवाम का जज्बा हैरानकुन था। किसी को शक है तो वो पाकिस्तान जाकर अपनी आंखों से नुकसानात का जायजा ले। अक्वामे मुतहदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरस का खिताब, कहा पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली और करप्ट ग्लोबल फाइनेंस सिस्टम के बायस शदीद मुतासर हुआ। इस सिस्टम ने कम आमदनी वाले ममालिक को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। मुतासर इलाकों में लचकदार इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर अव्वलीन तरजीह है। तामीर नौ के लिए अगले कई सालों तक शराकत दारों से खातिरखा मदद की जरूरत होगी। बिलावल भुट्टो का तकरीब से खिताब, इसहाक डार बोले मौजूदा वसाइल में से काफी हद तक मुतासरीन को रिलीफ दिया, बहाली के लिए मजीद इमदाद दरकार है, 50% पाकिस्तान अपने वसाइल से खर्च करेगा। पाकिस्तान के डिफॉल्ट होने का कोई खदशा नहीं, ब्लूमबर्ग ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक सैलाब से तबाहकारी के बायस पाकिस्तान को IMF कर्ज की अशद जरूरत है। सरमायाकार अप्रैल 2024 तक कर्ज की अदायगी से परेशान है। IMF मुल्की जरूरत को मद्देनजर रखते हुए कर्ज जारी करेगा। जिहाद का ऐलान सिर्फ इस्लामी रियासत का सरबराह कर सकता है, हर शख्स को जिहाद के ऐलान का हक नहीं। खैबर पख्तूनख्वा के उलेमा ने दहशतगर्दों और उनकी कार्रवाइयों के खिलाफ फतवा दे दिया। पुलिस और फौजी अहलकारों के खिलाफ हथियार उठाना और ऐलान जंग करना हराम करार। स्पीकर सिप्टैन खान की जेर सदारत पंजाब असेंबली का इजलास, ऑपोजिशन की हंगामा राय, शेर शेर के नारे, अरकीन ने एजेंडे की कॉपियां फाड़कर फेंक दी। पीपी रुकन हसन मुर्तजा का बड़ा दावा, कहा एतमाद के वोट पर काफ लीग और PTI में इख्तलाफ हैं, इसीलिए वजीर आला एतमाद का वोट नहीं ले रहे। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए हमारी इतला ये है कि उनके पास वोट पूरे नहीं, तो हम इस सारे अमल को मॉनिटर करेंगे और देखेंगे कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते हैं कि नहीं, और अगर लेते हैं तो उसमें कोई जगलरी तो नहीं की जाती है। पर पूरे हैं तो एतमाद का वोट लें, नून लीग का परवेज इलाही को चैलेंज। साद रफीक कहते हैं वजीर आला के पास वोट पूरे नहीं, एतमाद के वोट के अमल को मॉनिटर करेंगे। मुल्क में बहरान का हल इलेक्शंस नहीं, सियासी मुजाकरात हैं। ख्वाजा आसिफ बोले परवेज इलाही ने इमरान खान की सियासी जेब पर डाका मारा, कुछ दिन बाद इमरान खान परवेज इलाही को फिर डाकू कहेंगे। इनमें जरूरत नहीं कि एतमाद का वोट लें। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के मामले पर विफाक और सदर आमने सामने। आरिफ अलवी की जानिब से मुश्तरका इजलास की समरी मंजूर ना करने पर हुकूमत ने दूसरी समरी भिजवा दी। मुश्तरका इजलास 12 जनवरी को बुलाने की एडवाइस।
بے یقینی کی فضا ختم کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ہی ہوں گے الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا سندھ حکومت کو انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت ایم کیو ایم کی انتخابات نئی فہرستوں پر کرانے کی استدعا مسترد پرانی ووٹر لسٹوں پر ہی کرائے جائیں گے متحدہ کو سندھ ہائی کورٹ سے بھی حکم امتناع نہ مل سکا معاملے پر کل ریگولر بینچ سماعت کرے گا اگر کچھ ہوا تو بلدیاتی انتخابات کو خونی کہنے والے شخص کو شامل تفتیش کریں گے سندھ حکومت کا اعلان شرجیل میمن کہتے ہیں پی ٹی آئی کی سیاست کا محور جھوٹ ہے خونی الیکشن کا بیان دہشت پھیلانے کی کوشش ہے ہم نے اپنی اس درخواست میں یہ گزارش کی ہے عدالت سے استدعا کی ہے کہ عمران خان صاحب پہلے دن کے وقوع سے لے کے اب تک اس کیس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں اور متضاد بیانات جو ہیں وہ دے رہے ہیں اس پوری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے عدالت میں یہ درخواست دی ہے کہ عمران خان صاحب کا پولی گرافک ٹیسٹ جو ہے وہ کروایا جائے وزیر آباد فاقیہ ملزم نوید کے وکیل کی عمران خان کا پولی گرافک ٹیسٹ کرانے کی درخواست کہتے ہیں عمران خان نے واقعے سے متعلق متضاد بیانات دیے پولی گرافک ٹیسٹ اصل ملزمان تک پہنچنے میں مدد کر سکتا ہے بلوچستان میں آٹے کا بحران شہری جان داؤ پر لگانے لگے کوئٹہ میں جمع غفیر سرکاری آٹے کی گاڑی کے پیچھے بھاگتا رہا کسی کو آٹا ملا کوئی خالی ہاتھ لوٹا شہریوں کا زرغون روڈ پر دھرنا خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد میں شرکت خیبر پختونخوا میں آٹے کی قلت 20 کلو کا تھیلا 3300 کا ہو گیا بنو میں عوام کا پارا ہائی کوہار چنگی روڈ پر احتجاج ملکنڈ میں بھی خواتین سڑکوں پر انتظامیہ پر سرکاری آٹا من پسند افراد کو دینے کا الزام پنجاب میں بھی آٹے کے لیے قطاریں منچن آباد میں لائن میں کھڑے شخص کی حالت غیر ہو گئی پاکستان اور نیوزی لینڈ کراچی میں پہلے ون ڈے میں مد مقابل نائب کپتان شان مسعود فائنل 11 میں جگہ نہ بنا سکے لیگ اسپنر اسامہ میر کا عمدہ ڈیبیو کین ولیمسن کو کلین بولڈ کر دیا ٹام لیتھم نے 42 ڈیرل مچل نے 36 رنز بنائے آخری اوورز کا کھیل جاری 200 سے زائد رنز بنا لیے ملک کے بالائی علاقوں میں وقفے سے برف باری سیاحوں کی موج مستیاں شوگران میں 3 اور ناران میں 6 انچ سے زائد برف پڑ چکی وادی نیلم وادی لپا میں کئی رابطہ سڑکیں بند